अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। अगर आपके खाने से बाल निकल आता है तो ये किस चीज की अलामत है? मैं इसलिए आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं कि कुछ दिनों पहले एक दावत पे मधु था तो खाने में बाल निकल आया था। 10-15 बंदे बैठे थे, सबने अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। लेकिन आज मैं आपको बताता हूं, अगर आपके खाने से बाल निकल आता है तो ये किस चीज की निशानी है और ये किस चीज का साइन है कि आपके साथ क्या होने वाला है, जिसकी खबर आपको बिल्कुल भी नहीं है। खाने से बाल का निकल आना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम रिएक्ट करने जा रहे हैं असद महमूद की वीडियो। पिछली वीडियोस पे आप लोगों के बहुत पसंद आई के बाद आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की वीडियो में बहुत ही मोटिवेशन वीडियो है और उसमें बहुत ऐसी बातें बताई गई जो अक्सर हमारे साथ होती है। सो आज की वीडियो में हम बात करेंगे, जब हम अक्सर खाना खा रहे होते हैं तो उनमें बाल निकल आता है, तो उनकी निशानदगी की गई है इस वीडियो में। तो वीडियो पूरी देखिएगा, इसमें बहुत सारी नॉलेज है हमारे लिए, क्योंकि अक्सर ये सभी लोगों के साथ होता है। सो वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें, शेयर कर दें। ऐसी मोटिवेशन स्पीकर्स में आपके लिए लाती रहूँगी। सो लेट्स गो टू वीडियो। और आज की वीडियो में जानते हैं कि असद महमूद हमें किस तरह से गाइड करते हैं कि खाने में बाल निकल आए तो हम किस चीज़ की निशानी होती हो और क्या करना चाहिए और क्या ये बात सही है। सो लेट्स गो टू वीडियो। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर असद महमूद है। अगर आपके खाने से बाल निकल आता है तो ये किस चीज की अलामत है? मैं इसलिए आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं कि कुछ दिनों पहले एक दावत पे मधु था तो खाने में बाल निकल आया था। 10-15 बंदे बैठे थे, सबने अपना अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। लेकिन आज मैं आपको बताता हूं, अगर आपके खाने से बाल निकल आता है तो ये किस चीज की निशानी है और ये किस चीज का साइन है कि आपके साथ क्या होने वाला है, जिसकी खबर आपको बिल्कुल भी नहीं है। खाने से बाल का निकल आना, क्या इसका फायदा है या इसका नुकसान है? खाने से बाल का निकल आना, क्या ये गुर्बत और तंगदस्ती की तरफ साइन है या आपके घर में कोई परेशानी या मुसीबत आने वाली? तो हर मुसलमान के लिए ये राज जो है जान लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि मैंने अपने सोशल लाइफ में देखा है कि 99% लोगों का इसका इल्म नहीं होता। देखिए कि खाना हम दिन में 3 मरतबा खाते हैं। बहुत से लोग तो घर का खाना ही खाते हैं और कुछ लोग बाहर का खाना नहीं मंगवाते, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो 1 मरतबा घर का खाना खाते हैं और 2 मरतबा बाहर से खाना मंगवा कर खाते हैं। तो खाने से बाल का निकल आना ये एक आम सी बात ही है, बिल्कुल आम सी बात है, कोई खास बात नहीं है। अगर आप खाना खाते हैं और खाना खाने से बाल निकल आता है, पहली बात तो ये आपने याद रखनी है कि खाने से बाल का निकलना, इससे खाना नापाक नहीं होता है। बाल नापाक नहीं होता, चाहे कि वो बाल आपके सर से टूट कर गिरे। तो अगर आपकी तबीयत मुनासिब समझती है तो आप बाल को निकालें और वो खाना खा लें। अगर आप वो खाना जो है ना गवारा नहीं करते, आपका मूड चेंज हो जाता है, तो फिर क्या करें कि तब भी आप उस बाल को निकाल दें और वो खाना आप किसी दूसरे को या किसी फकीर को दे दें। दूसरी बात ये है कि ये जो लोग जो घर का खाना खाते हैं ना, तो घर में खाना हमारी माएँ और बहनें पकाती हैं। हमारी माएँ और बहनें सबसे पहले तो ये बात याद रखें, घर में जब भी खाना पकाएं तो कभी भी बेपर्दा होकर खाना ना बनाएं। अब बेपर्दा होने का मतलब ये है यहाँ पे कि बाल खुले छोड़ देना या दुपट्टा उतार देना। अगर आप इस तरह खाना बनाएंगे तो खाने से बरकत उड़ जाएगी और खाने में बेबरकती आएगी। तो मेरी माएँ बहनें जब भी घर में खाना बनाएं तो सर पर दुपट्टा लाजमी रखें, मतलब सर को डांप कर रखें और अपने सर के बालों का हमेशा समेट कर खाना बनाएं, ताकि सर का कोई भी बाल खाने में ना गिरे। और खाना बनाते वक्त अगर वो पाकी की हालत में है तो साथ साथ सूरह इखलास पढ़ती रहे। इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इस वजीफे की बरकत से खाने में हमेशा बरकत आएगी। घर में गुर्बत तंगदस्ती कभी भी नहीं आएंगे। अल्लाह पाक रिज़्क़ के सारे दरवाजे खोल देगा। अगली बात यह है कि अगर बहुत ज्यादा एहतियात करने के बावजूद भी खाने से बाल निकल आता है, या आप बाहर से खाना मंगवाते हैं या घर में खाना पकाते हैं, तो आप बहुत ज्यादा एहतियात करते हैं लेकिन तब भी खाने में बाल निकल आता है, तो बुजुर्गान दीन फरमाते हैं, यहाँ ये टर्निंग पॉइंट है, जरा खोल के सुनिएगा। वो लोग जो खाने में बाल निकल आए तो बहुत गुस्सा करते हैं, खाना फेंक देते हैं। ठीक है, बुजुर्गान दीन फरमाते हैं कि ये रिज्क में इजाफे की तरफ इशारा है। मैं दोबारा दोहरा देता हूं,
کھانے میں بال نکلنا رزق میں جو ہے نا اضافے کی نشانی ہے، یہ آپ نے یاد رکھیں، یعنی اللہ پاک آپ کے رزق میں اضافہ فرمائے گا۔ تو جس بندے کے کھانے سے احتیاط کے باوجود بھی اکثر بال نکلتے ہوں تو وہ صدقہ خیرات زیادہ کرے، انشاءاللہ عز و جل کبھی بھی گھر میں غربت اور تنگ دستی بالکل نہیں آئے گی۔ اور بہت سے لوگ سخت طبیعت کے ہوتے ہیں، اگر کھانے میں کوئی بال وغیرہ نکل آتا ہے تو اپنی بیوی کو، اپنی ماں بہنوں کو جھڑکنا اور گالیاں دینا شروع کر دیتے، تو منع کرنا لازمی چاہیے، لیکن دوبارہ سے، تاکہ وہ دوبارہ سے ایسا کام نہ ہو۔ جب کھانا بناؤ تو اپنے بالوں کو سمیٹ کے بناؤ۔ اس حوالے سے ایک حدیث مبارکہ سنیے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایک شخص باہر سے تھکا ہارا اپنے گھر میں آتا ہے اور کاروبار سے فارغ ہو کر اپنے گھر میں آیا تو کیا ہے کہ اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ میرے لیے کھانا بناؤ۔ بیوی اس کے لیے کھانا لے کر آئی، لیکن بیوی نے جلدی جلدی سے کھانا گرم کیا اور جب سامنے رکھا شوہر کے تو شوہر نے وہ کھانا کھایا تو کھانے میں نمک بہت زیادہ بیوی نے ڈال رکھا تھا، یا غلطی سے اسے ایسا ہو گیا تھا۔ شوہر نے بہت زیادہ غصہ کیا، اس کا جی چاہا کہ وہ اپنی بیوی کے منہ پر 3-4 تھپڑ مارے۔ جب اس نے بیوی کو مارنے کے لیے ہاتھ اٹھایا تو وہ یہ سوچ کر رک گیا کہ دیکھو یار، میں سارے دن میں کتنی غلطیاں کرتا ہوں، میری بیوی نے ایک غلطی کی اور مجھے اتنا غصہ آیا، میرا جی چاہتا ہے کہ اس کے منہ پہ 3-4 تھپڑ ماروں اور اسے بتاؤں کہ کھانا اس طرح بناتے ہیں، نمک کتنا تیز آپ نے ڈال رکھا ہے، اور میں روزانہ کتنی غلطیاں کرتا ہوں، کتنے گناہ کرتا ہوں، تو میرے رب کو مجھ پر روزانہ کتنا غصہ آتا ہے۔ اس نے یہ سوچ کر اپنے ہاتھ کو روک لیا۔ کچھ عرصہ گزرا تو اس بندے کا انتقال ہو گیا۔ اس کی بیوی نے اپنے شوہر کو خواب میں دیکھا، پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ساتھ کیا معاملہ فرمایا ہے؟ تو اس شخص نے کہا میرے نامہ اعمال میں سارے گناہ تھے، کوئی نیکیاں نہیں تھی، لیکن میری ایک نیکی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے میرے سارے گناہ معاف کر دیے۔ بیوی نے پوچھا وہ کون سی نیکی ہے؟ تو اس نے بتایا ایک دن جب تو نے میرے سامنے کھانا رکھا تھا نا تو نمک بہت تیز تھا، مجھے بہت زیادہ غصہ آیا، میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں 3-4 تھپڑ ماروں، تو مجھے یہ خیال آیا کہ اگر میری بیوی نے ایک غلطی کی ہے تو مجھے اتنا غصہ آیا ہے، تو روزانہ جو میں ان گنت غلطیاں کرتا رہتا ہوں اس سے میرے رب کو کتنا غصہ آتا ہوگا، تو میں نے تجھ پر رحم کھایا، مجھے ترس آ گیا، میں نے اپنا ہاتھ روک لیا، میں نے تجھ پہ جو رحم کھایا تھا، تیری غلطی معاف کی تھی، اللہ تعالیٰ کو میری وہ ادا بڑی پسند آئی، اللہ تعالیٰ نے میرے سارے گناہوں کو معاف کر دیا اور مجھے جنت عطا فرمائی۔ تو اس حدیث مبارکہ میں درس ہدایت یہ ہے کہ گھر میں جو عورتیں ہیں نا، کھانا بناتی ہیں نا، گھر کے جو کام کاج کرتی ہیں، اگر ان سے کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہو جاتی ہے، کھانے میں نمک زیادہ ڈال دیا یا کھانے میں کوئی بال آ گیا، تو اس طرح کا معاملہ کرنا چاہیے کہ انہیں درگزر کر دینا چاہیے، ان کو معاف کر دینا چاہیے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو معاف ضرور کرے گی۔ یہ کہانی میں نے، یہ واقعہ یا یہ حدیث میں نے اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے کہ کچھ دنوں پہلے میرے ساتھ یہ معاملہ ہوا تو مجھے بھی ریسرچ کی ضرورت تھی۔ جب میں نے ریسرچ کی تو اور تاریخ کے اوراق کو کھنگالا تو مجھے پتہ چلا کہ اگر آپ کے رزق میں، آپ کے کھانے میں بال نکل آتا ہے تو وہ ایک پازیٹیو سائن نہیں ہے، نہ کہ آپ سے نیگیٹو سائن سمجھے اور دوسروں کو ڈانٹنا شروع کر دیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو دوسروں کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، کیونکہ اس علم سے دوسروں کی زندگی بدل سکتی ہے، دل بدل سکتا ہے۔ بہت شکریہ۔ امید ہے آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی اور یہ ساری باتیں اور یہ ساری موٹیویشن آپ کے لیے بھی ایک ذریعہ بنی ہوگی، کیونکہ آپ لوگ بھی جانتے ہیں اور جاننا بھی چاہتے ہیں کہ ان کا کیا مطلب ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے رزق میں برکت ڈالے۔ کل ملیں گے ایک سی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔